बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्लीन एंड ग्रीन प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद। आपका होस्ट हाफिज उमर जुराम। असिस्टेंट कमिश्नर चौधरी राबा चद्दर ने लिलानी का दौरा किया और सेम नाले की सफाई की हदायत जारी की और उसके साथ साथ जहाँ तजावज़ात थी उसके खात्मे के लिए भी हदायत जारी की। तो आप इस वक्त देख रहे हैं कि जो बड़ा सेम नाला है उसकी सफाई के लिए क्रेन मौजूद है, क्लीन एंड ग्रीन की टीम मौजूद है। तो इस पर अहले इलाका की कसीर तादाद भी मौजूद थी जो तकरीबन इस बारिशों की सीज़न को देखते हुए हंगामी तौर पर रातों रात सेम नाले की सफाई का बंदोबस्त किया गया और ये फैसला किया गया कि हम आज ही से ये सेम नाले की सफाई को शुरू करेंगे। तो आप ये लाइव मनाजर देख रहे हैं कि जो कितना बड़ा सेम नाला है और इसमें जो बूटी और जड़ी बूटियों से भरा पड़ा था, जिसकी सेम नाले की सफाई के लिए हमने बड़ी जो मशीन है उसके ज़रिए हमने सफाई शुरू की और क्लीन एंड ग्रीन की टीम भी इस वक्त मौके पर मौजूद थी और हमने ये सारा मलबा उठाकर बाहर फेंका, फिर इसको उठाने की भी कोशिश की। अल्हम्दुलिल्लाह दो नाले हम क्लियर कर चुके हैं, एक बड़ा नाला क्लियर कर रहे हैं। आप इसके साथ साथ मलबा देख रहे हैं। इस वक्त हमारे सीनियर सेक्रेटरी साहब भी मौजूद हैं और भाई नदीम कमर बकर साहब जनरल सेक्रेटरी क्लीन एंड ग्रीन के इस वक्त मौजूद हैं और भाई अमर चद्दर साहब भी मौके पर मौजूद हैं जिनकी ज़ेर निगरानी काम हो रहा। और माशाल्लाह आप देख रहे हैं इस वक्त कितना ये मुश्किल मरला था हमारे लिए और आप ये सब कुछ देख रहे हैं। तो ये इसी तरह ये इंशाल्लाह बहुत जल्द ये ग्राउंड की सफाई को भी हम मुकम्मल कर लेंगे, इसके रूढ़ी मुकाम मुहिम कर लेंगे। वो आप दूर तक देख रहे हैं हमारे लोग काम इस वक्त कर रहे हैं, तो इंशाल्लाह ये बहुत जल्द क्लियर कर लिया जाएगा। जो होता हुआ बड़ा नाला आ रहा है तो जिसमें तकरीबन 8 नालियाँ इसमें गिर रही हैं और 7 मुंसलिक जो मल्ला जात है ये इसकी सारे की सारी नालियाँ इसी में गिर रही हैं। जो ये होता चांदनी चौक से होता हुआ जो बड़े सेम नाले में गिर रहा है और आप सब देख लें इसकी तह तक हम पहुँच चुके हैं। ये नीचे तह है, ये बिल्कुल एंड है। ये आप कई एक बार लगाए ना, ये आप देख सकते हैं भाई जी, ये बिल्कुल ये एंड है, ये एंड है और ये तकरीबन 3 फुट तकरीबन हम इसका मलबा निकाल रहे हैं, आप देख रहे हैं इस वक्त। तो इंशाल्लाह ताला बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। यानी क्लीन एंड ग्रीन की टीम इस वक्त मौके पर मौजूद है जिसकी ज़ेर निगरानी ये काम हो रहा है। तो इंशाल्लाह ये आप बिल्कुल क्लियर देखेंगे इसको इंशाल्लाह ताला। आप ये देखें कितनी मुश्किल से ये इस बड़े नाले को निकाल रहे हैं और ये साथ आप मलबा देख रहे हैं कितना ज़्यादा बड़ा है। ये हनी क्लीन एंड ग्रीन की शाना बशाना मेहनत है जो मुसलसल इस वक्त भी ऊपर मौके पर मौजूद है। और ये आप इस वक्त ये मंजर देख रहे हैं, ये पुल बिल्कुल बंद हो चुके थे, ये तकरीबन 4-4 फुट 3-3 फुट नीचे हम तह तक जा रहे हैं और इसका जो एंड था हमने वो निकाला, आप मुसलसल ये देख रहे हैं। तो इंशाल्लाह लिलानी के लोग हम पर एतमाद करेंगे और हम एतमाद पर पूरा उतरेंगे और इंशाल्लाह क्लीन एंड ग्रीन की टीम कभी भी अपनी कौम को मायूस नहीं करेगी और इंशाल्लाह हमारे लिए ढेरों दुआएं करें कि हम अपने मकसद में कामयाब हो जाएं और ये आप सब लोगों के तामन से ही मुमकिन है। तो मैं आप सब लोगों का भी शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने इस मुहिम में हिस्सा लिया और हमारा साथ दिया। ये आप सब लोगों के तावन से और क्लीन एंड ग्रीन की टीम की शाना बशाना मेहनत रंग ला रही है। इंशाल्लाह जैसे ये काम मुकम्मल होगा तो सिवरेज का एक बड़ा मसला हल हो जाएगा इंशाल्लाह ताला। तो सेम नाले की सफाई के बाद छोटे जो नाले थे उनकी सफाई की गई और इसी सिलसिले में OSA का आम इजलास हुआ जिसमें तमाम मौजूद मेंबरान ने शिरकत की और उसके साथ साथ क्लीन एंड ग्रीन की टीम ने भी शिरकत की। तो कई अहम फैसले किए गए जिसमें लिलानी की सफाई और लिलानी की सफाई के बाद ग्रीन मुहिम, जो बिजली के पोल हैं उनको खूबसूरत रंग करके उन पर पेंटिंग करना, जनादेगाह की में जो रहता था सोलंग उसको लगवाना और उसमें लाइटें और पूरे लिलानी में लाइटें लगाने का फ़ैसला किया गया। जो ये अहम फैसले थे ये तमाम लोगों के मशावरे से किए गए। इसमें OSA की तमाम मेंबरान ने क्लीन एंड ग्रीन की टीम को काम को सराहा और उसके साथ साथ उन सबको खराज तहसीन भी पेश किया और OSA ने यह भी फैसला किया जो हमने पहले नाले की जो
ایک صفائی کی تھی جو ٹوٹ پھوٹ کا شکار تھا، اس کو نیا بنوانے کے لیے اس کا سروے کروایا، اس کا پانی کا لیول چیک کروایا کہ کتنی صحیح لائے ہیں. ٹھیک ہے الحمدللہ. ٹھیک ہو رہا ہے جی ہاں. تو آپ بھی اس وقت یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ سروے ایک ایک پوائنٹ کا ہم سروے چیک کر کے اس کو واٹر لیول کو چیک کر کے سیم نالے کی طرف جا رہے ہیں. اور اسی طرح یہ تلیاں والی مسجد شروع ہوا تھا، سیم نالے کی طرف ہم جا رہے ہیں. جیسے یہ مکمل ہوگا تو انشاءاللہ ہم اس کا آپ کو تمام ڈیٹا فراہم کریں گے. اور اسی سلسلے میں اسسٹنٹ کمشنر چودھری رب نواز چدر نے لیلانی کا دورہ کیا اور اروڑی مکاؤ مہم اور جو پینڈنگ کا کام تھا ان کو دیکھا، اور جو اروڑی مکاؤ مہم تھی ان کے لیے ان کے بارے میں مار ندیم کمار بکر صاحب نے تفصیل سے آگاہ کیا کہ ہم نے اپنے لیلانی کی تمام اروڑی کو تقریباً ختم کر چکے ہیں اور یہ آخری فیز ابھی کا کام جاری ہے. تو اس پر اسسٹنٹ کمشنر چودھری رب نواز چدر نے کلین اینڈ گرین کے ٹیم کے کام کو سراہ اور شاباش دی اور خراج تحسین پیش کیا. اور ساتھ جہاں تجاوزات تھی ان کو بڑی ہیوی مشین کے ساتھ ان تجاوزات کا خاتمہ کیا. اور ساتھ جہاں بجلی کے پول کو رنگ کر رہے تھے، جہاں پر ہم خوبصورت پینٹنگ کر رہے تھے، تو اسسٹنٹ کمشنر چودھری رب نواز چدر نے مار ندیم کمار بکر اور کلین اینڈ گرین کی ٹیم کے ہمراہ وہاں کا وزٹ کیا اور ان کے لیے خوبصورت ڈیزائننگ کے لیے مختلف ہدایات جاری کی، اور ان پر یہ بھی کہا کہ خوبصورت اشعار لکھوائیں اور خوبصورت جو اقبال زرعی ہیں ان کو بھی لکھوایا جائے تاکہ لوگ اس چیز کو بھی دیکھیں اور اس سے ایک آگاہی مہم بھی پیدا ہوگی. اور اسی سلسلے میں مختلف بجلی کے پول جو رنگ کیے جا چکی ہیں آپ ان کو دیکھ رہے ہیں کہ کتنی خوبصورت ان پر لکھائی کی گئی صفائی نصف ایمان ہے. اور اسی طرح کے مختلف جو پول تھے ان پر مختلف اقوال زرعی بھی لکھی گئی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ کلین اینڈ گرین کی ٹیم نے مختلف پروجیکٹ اپنے لیلانی میں شروع کیے، جیسے قبرستان میں جو سولر لائٹس اور دوسری بجلی کی لائٹس لگوائی گئیں تاکہ اگر رات کو جنازہ آئے تو اس کو کوئی پریشانی نہ ہو دفنانے میں. تو اسی سلسلے میں جنازہ گاہ میں بھی سولنگ لگایا گیا اور ساتھ پھر نلکا وغیرہ نیا لگایا گیا تاکہ لوگوں کو وضو کرنے میں آسانی ہو. جنازہ گاہ میں ساؤنڈ کا سسٹم کا بندوبست کیا گیا اور قبرستان میں جو لائٹیں وغیرہ لگا کر روشنی مہیا کی گئی تاکہ لوگوں کو رات کو اگر کوئی جنازہ آئے تو اس کو کوئی پریشانی نہ ہو، تاکہ اپنے پیاروں کو دفنانے کے لیے جو پہلے ہمیں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا، قبروں کے اوپر سے گزرتے ہوئے کافی لوگ گرے بھی تھے اور کافی مشکل سے جو چارپائی کو آگے لے جایا جاتا تھا. تو ان سب کو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے کلین اینڈ گرین کی ٹیم نے مختلف جگہوں پر لائٹس کا بندوبست کیا. اور یہ آپ وہ لائیو مناظر دیکھ رہے ہیں کہ کتنی روشنی جو قبرستان میں پڑ رہی ہے، جس کی وجہ سے ہر طرف اندھیرا جو تھا وہ ختم ہو گیا، اب روشنی ہی روشنی ہے. اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.